طرف बेरोजगारी तो दूसरी तरफ बढ़ती हुई महंगाई। गरीब आवाम के लिए जिस्म जान का रिश्ता बरकरार रखना मुहाल हो गया है। दीगर अशिया के साथ साथ LPG की कीमतों में हुश्शरपा इजाफे ने तो आवाम की मुश्किलात में मजीद इजाफा कर दिया है। लाहौर से देखते हैं जाहिद आबिद की ये रिपोर्ट। ट्रांसपोर्ट और घरेलू इस्तेमाल के लिए रोजाना 14,000 टन LPG इस्तेमाल की जाती है। गुज़श्ता 3 हफ्ते में LPG की कीमतों में 25 रुपए फी किलो तक इजाफा हो चुका है और लाहौर में LPG की कीमत 85 रुपए फी किलो तक पहुंच चुकी है। मार्केट माहिरीन इस मुनाफे को जायज ख्याल नहीं करते। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक गर्मी के मौसम में खपत कम होने के बावजूद पैदावारी कीमत के मुकाबले में 15 रुपए फी किलो तक नाजायज मुनाफाखोरी की जा रही है और महंगाई की चक्की में पिसने वाले अवाम मजीद मुश्किलात का शिकार हो रहे हैं। जो सारी सेल की होती है जाके गैस पवा लेते हैं, बच्चे बाद में भूखे रह जाते हैं। LPG की कीमतों में ओगरा का मौसर किरदार न होने को कीमतों में गैर हकीकी इजाफे की अहम वजह ख्याल किया जा रहा है। LPG ज्यादातर कम आमदनी वाला तबका इस्तेमाल करता है, लेकिन इसकी कीमतों में चंद रोज में 60% तक इजाफा कीमतों के मैकेनिज्म में खामियों की निशानदेही करता है। कैमरामैन आशिक अली के साथ जाहिद आबिद, दुनिया न्यूज, लाहौर। डेरा गाजी खान शहर और नवाही इलाकों में अगवा और डकैती की वारदातों में इजाफे और मुल्ज़िमान की अदम गिरफ्तारी के खिलाफ मुश्तइल मुजाहिरीन ने इंडस हाईवे एहतजाज ब्लॉक कर दी। एहतजाज के बायस कराची से पेशावर जाने वाली ट्रैफिक मुअत्तल हो गई और हाईवे के दोनों अतराफ गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। गुज़िश्ता शब एक इश्तिहारी मुल्जिम ने शाह सदरदीन से एक शादीशुदा खातून को गन पॉइंट पर अगवा कर लिया था, मगर पुलिस ने कोई कार्रवाई न की, जिस पर सैकड़ों मुश्तइल मुजाहिरीन ने सुबह 8 बजे से बैनुसूबाई शाहराह को रुकावटें खड़ी करके बंद कर दिया, जो 8 घंटे बंद रही। DPO डेरा गाजी खान की जानिब से खातून की फौरी बाजियाबी और मुल्जिमान की गिरफ्तारी की यकीन दहानी और चौकी इंचार्ज की मुअत्तली के अहकामात के बाद कौमी शाहराह को ट्रैफिक के लिए बहाल कर दिया गया है। नौसर बासों ने टायरों की दुकान के मालिक को चलती गाड़ी से नीचे गिराकर मार डाला और मुल्जिम फरार हो गया। आज शाम नामालूम पिजारो सवार जावा के करीब GT रोड पर वाक़े चट्ठा टायरों की दुकान पर आए और गाड़ी के टायर तब्दील करवाकर दुकान के मालिक राशिद चट्ठा से गाड़ी चेक करवाने के लिए हमरा ले गए। सराय आलमगीर के करीब पहुंचकर नौजवान को चलती गाड़ी से सड़क पर फेंक दिया, जिससे वो शदीद जख्मी होकर जख्मों की ताब न लाते हुए मौके पर ही दम तोड़ गया, जबकि मुल्जिमान फरार हो गए। पुलिस इस हवाले से तहकीकात कर रही है, ताहम अभी तक कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी है। अहमदपुर शर्किया में मलंग ने दरबार पर इलाज के लिए आने वाली 7 साला बच्ची को ज्यादती के बाद उसके वालिद और दरबार के मजावर समेत कत्ल कर दिया। अहमदपुर शर्किया के नवाही इलाके मोसा दाइमवाला में वाक़े दरबार महमूद शहीद पर इस बस्ती का रिहायशी मुश्ताक अहमद आराई अपनी 7 साला फालिज ज़दा बेटी राबिया के इलाज और मन्नत के लिए कयाम पजीर था कि मलंग हजूर बख्श ने बच्ची को ज्यादती का निशाना बनाकर कत्ल कर दिया। बाद में मलंग ने दरबार पर सोए हुए बच्ची के वालिद और दरबार के मुजावर को भी सरियों और तेज धार आलों के वार करके मौत के घाट उतार दिया और फरार हो गया। इस वाक़े पर इलाके में खौफ और हिरास फैल गया है। बात करते हैं हाफिजाबाद की, जिसमें 6 अफराद ने 13 साला लड़की को अगवा कर लिया। मुल्जिमान को गिरफ्तार न करने पर वरसा ने एहतजाज करते हुए वज़ीर आला पंजाब से नोटिस लेने का मुतालबा किया है। टटी अनोख सिंह की मख्फी अतिया की वालिदा रिफत बीबी के मुताबिक पुलिस थाने ने मुकदमा दर्ज करने के बावजूद अभी तक किसी मुल्जिम को गिरफ्तार नहीं किया। रिफत बीबी ने इल्जाम लगाया है कि पुलिस मुल्जिमान से मिली हुई है। लड़की के वरसा ने वज़ीर आला पंजाब से नोटिस लेने का मुतालबा किया है। दूसरी जानिब पुलिस का कहना है कि जल्द मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए जाएंगे। बहावलपुर में बिला इजाजत सड़क की खुदाई करने वाले महकमा सुई गैस के मुलाजिम को हवालात में बंद करके मुकदमा दर्ज कराने पर तहसील म्यूनिसिपल ऑफिसर के खिलाफ सुई गैस मुलाजमीन का एहतजाजी मुजाहरा हुआ। टायर जलाकर रेलवे रोड ब्लॉक कर दी। मुश्तिल मुजाहिरीन ने TMO के खिलाफ शदीद नारेबाजी की और जेर हिरासत सुई गैस के वेल्डर शकूर अहमद की फौरी रिहाई का मुतालबा किया। इस मौके पर मुजाहिरीन का कहना था कि गुज़िश्ता शब अंदरूनी शहर की मेन लाइन TMA के अमले और ठेकेदार की गफलत से लीक हो गई, जिसने बाद में आग पकड़ ली। वाक़े की इत्तला मिलते ही इमरजेंसी ड्यूटी पर मामूर शकूर अहमद वेल्डर ने जान को खतरे में डालकर लीकेज बंद कर दी, जिसके फौरी बाद TMA के अमले ने TMO के हुक्म पर सुई गैस मुलाजिम को 2 घंटे हब्से बेजा में रखकर उसको थाना कोतवाली की हवालात में बंद कराकर उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करा दिया। 1 घंटे के एहतजाज के बाद DSP सिटी राना मोहम्मद अशरफ की तरफ से मुलाजिम की फौरी रिहाई की यकीन दहानी पर सुई गैस के मुलाजिमीन ने अपना एहतजाज मुअख्खर कर दिया। भवाना में खातून के साथ ज्यादती करने वाले 3 जवानों ने तेजाब फेंक दिया। खातून को तशवीशनाक हालत में अस्पताल दाखिल करा दिया गया है। नवाही इलाके खानवाना में भट्टा मजदूर खातून कौसर
ٹیوب ویل پر کپڑے دھو رہی تھی کہ انہی کے گاؤں کا رہائشی ساجد کمہار 2 نامعلوم مسلح افراد کے ہمراہ اسے اغوا کر کے لے گیا اور ساتھیوں کے ساتھ مل کر اسے زیادتی کا نشانہ بنایا اور جاتے ہوئے اس کے جسم پر تیزاب پھینک کر فرار ہو گئے۔ خاتون کی چیخو پکار پر گاؤں کے لوگ جائے وقوع پر پہنچے اور اسے رورل ہیلتھ سینٹر بھوانا میں طبی امداد پہنچائی گئی، جہاں طبی معائنے کے بعد لڑکی کے ساتھ زیادتی ثابت ہو گئی۔ بھوانا پولیس نے میڈیکل رپورٹ کی روشنی میں خاتون کے خاوند ظفر اقبال کی مدعیت میں ملزموں کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی۔ چیئرپرسن وزیر اعلیٰ ٹاسک فورس برائے دارالامان پنجاب بیگم ذکیہ شاہ نواز نے کہا ہے کہ دیہی علاقوں سے تعلق رکھنے والی خواتین کو ہنرمند بنانے کے لیے تربیتی پروگرام جلد شروع کیا جائے گا۔ بہاولپور میں 3 روزہ ٹریننگ ورکشاپ کی اختتامی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ محکمہ سوشل ویلفیئر پنجاب 16,000 خواتین کو 3 ماہ کی ووکیشنل ٹریننگ دے گا اور اس دوران انہیں 6,000 روپے ماہانہ وظیفہ بھی دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ تربیت یافتہ طالبات پنجاب کے دیگر علاقوں کی بچیوں کو فنی تربیت دیں گی تاکہ زیادہ سے زیادہ خواتین کو ہنرمند بنایا جا سکے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ دیہات کی رہنے والی خواتین کو ہنرمند بنا کر باعزت روزگار کے قابل بنانا پنجاب حکومت کی ذمہ داری ہے۔ اس سلسلے میں حکومت کے ساتھ ساتھ NGOs اپنا کردار ادا کریں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت پنجاب کے ادارہ صنعتزار کے ذریعے دسمبر 2010 تک 50,000 خواتین کو ووکیشنل ٹریننگ کے کورسز کرائے جائیں گے۔ بات کرتے ہیں سرگودا کی، جس میں منشیات فروشی کے خلاف شہریوں نے DPO آفس کے باہر شدید احتجاج کیا اور پولیس پر منشیات فروشوں کی سرپرستی کا الزام لگایا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ سرگودا کے علاقے سیدوانہ سمیت مختلف مقامات پر سرعام منشیات فروخت کی جا رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے بارہا پولیس کو آگاہ کیا لیکن کسی نے بھی ان کے مطالبے پر توجہ نہیں دی۔ ان کا کہنا تھا کہ منشیات فروش ان کے بچوں کو نشے کی لت ڈال رہے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے بچوں کے مستقبل داؤ پر لگ گئے ہیں اور کئی گھروں کے چراغ گل ہو چکے ہیں۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب، IG پنجاب اور RPO سرگودا سے مطالبہ کیا کہ منشیات فروشوں کا فوری محاسبہ کیا جائے۔ بھوانا جنگ روڈ پر واقع دکان میں شارٹ سرکٹ کے باعث آگ لگنے سے دکان میں موجود لاکھوں روپے کا قیمتی سامان اور کئی قیمتی کاغذات وغیرہ جل کر خاکستر ہو گئے۔ جنگ روڈ پہ واقع بھوانا بوائز کالج کے سامنے شو روم اور جنرل سٹور میں بجلی کی شارٹ سرکٹ کے باعث آگ لگ گئی۔ آگ نے دیکھتے ہی دیکھتے دکان میں موجود لاکھوں روپے کا قیمتی سامان، فرنیچر، گاڑیوں کے کاغذات اور دوسرے کئی قیمتی اشیاء جلا ڈالیں۔ علاقے کے مکینوں نے از خود آگ بجھائی۔ احمد پور سیار کے علاقہ گڑموڑ کا اوش اسٹیٹ میڈیکل یونیورسٹی میں 4th ایئر کا اسٹوڈنٹ کاشف رشید بھی ان پاکستانیوں میں شامل ہے جو کرغزستان میں جاری کشیدگی سے متاثر ہیں۔ کاشف 4 سال قبل ڈاکٹر بننے کی خواہش لے کر کرغزستان گیا، لیکن اچانک شروع ہونے والے نسلی فسادات نے اس کا یہ خواب چکنا چور کر دیا اور اب وہ اپنے مستقبل کے بارے میں بہت فکر مند ہے۔ احمد پور سیال کے علاقے گڑموڑ کا اوش اسٹیٹ میڈیکل یونیورسٹی میں 4th ایئر کا اسٹوڈنٹ کاشف رشید بھی ان پاکستانیوں میں شامل ہے جو کرغزستان میں جاری کشیدگی سے متاثر ہوئے ہیں۔ کاشف 4 سال قبل ڈاکٹر بننے کی خواہش لے کر کرغزستان گیا، لیکن اچانک شروع ہونے والے نسلی فسادات نے اس کا یہ خواب چکنا چور کر دیا اور اب وہ اپنے مستقبل کے بارے میں بہت فکر مند ہے۔ ناظرین، آج کا پروگرام یقیناً آپ کو پسند آیا ہوگا۔ میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم عوامی مسائل کی درست نشاندہی کرنے کے لیے کوشاں رہتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہماری یہ کوشش بھی ہوتی ہے کہ اہل وطن کو اپنے ہی ملک کے دیگر حصوں کی تاریخی اور ثقافتی پہچان بھی کرائی جائے تاکہ اہل وطن اپنے ملک کے مختلف رنگوں سے محظوظ ہوں۔ میری دھرتی میری دنیا کے ساتھ آپ کا رابطہ اور مسلسل رابطہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ یہ آپ ہی کا پروگرام ہے اور آپ ہی کے مسائل کی نشاندہی کرتا ہے۔ اپنی تجاویز اور آراء کے لیے ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں، mdmd@duniatv.tv۔ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، پھر حاضر ہوں گے دلچسپ معلوماتی اور تاریخی رپورٹس کے ساتھ۔ اپنی میزبان اقرا شہزاد کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔